टिक टॉकर रजब भट्ट की गिरफ्तारी हुई है, हवालात की सैर क्यों करनी पड़ी है, वो वजूहात भी हैं, लेकिन इसका ख़ास मकसद आज उनकी क्या पाकिस्तान के लिए खिदमात हैं और उन्होंने टिक टॉक के कारोबार से वी लॉग से मशहूर मरूफ जो होने का एक एजाज़ हासिल किया है और वो उसकी क्या खिदमात है पाकिस्तान के लिए और उन्होंने उनसे आगे क्या कारोबार सर अंजाम दिए हैं और क्यों हवालात की सैर करनी पड़ी है। अभी रिसेंटली उनकी शादी हुई थी, एक टिक टॉकर जो रातों रात मशहूर मरूफ हुए हैं उनके भी बारे में बताता हूँ आपको। भारत में एक चलते उस्ताद को जनाब अगवा किया गया और उनकी ज़बरदस्ती शादी करवा दी गई। इसका ताल्लुक 2018 की सियासत से, इलेक्शन से नहीं है। आपने इस चीज़ को अपने जोड़ना नहीं है उस तरफ। चलें, आपसे ये भी एक शेयर कर दूंगा कि क्यों हुआ ऐसा। तीसरी बात, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान वो जो सर्द मामला है वो क्यों है, वो बात कहीं की और निशाना कहीं पे निगाहें और कहीं पे निशाना वाला मामला है। अभी उसके बारे में बात करनी है। अच्छा, रजब भट्ट को जनाब तीसरी बात आपसे इम्पोर्टेंट बात, जो गंडापुर साहब और इमरान खान न्याजी साहब और उनकी पूरी जो कबीना है, उनकी पूरी कैबिनेट, किचन कैबिनेट और उनके सारी लीडरशिप, 15 दिसंबर तो जनाब आपकी डेडलाइन थी सिविल नाफरमानी की, उसके बाद और आज खबर मिल रही है कि जनाब अभी उसके ऊपर क्लैरिटी नहीं है सिविल नाफरमानी पे। अच्छी बात है, वैसे क्लैरिटी नहीं है। 15 दिसंबर आपको याद आया जब आपकी डेडलाइन ख़त्म हो गई है, तो इस मामले में भी आपको खबर दूंगा कि क्यों। पहले बात जनाब स्टार्ट करते हैं। रजब भट्ट साहब की शादी पे एक नौमलूद शेर का बच्चा उनको गिफ्ट मिला, उन्होंने वसूल किया। उनको गन मिली है गैर कानूनी, बगैर असला, बगैर लाइसेंस के, सॉरी, तो वो भी उन्होंने वसूल किया। अब आप ऑब्वियसली ये गैर कानूनी असला रखने के लिए आपको गिरफ्तारी तो सामना करना पड़ती है, तो लाइसेंस बनवाना पड़ता है, आपको लाइसेंस रखना पड़ता है, आपको अप्लाई करना पड़ता है। आपने ऐसी चीज़ अब एक ना एक हमारे माशरे में इतनी गंदगी का, इतना ज़्यादा ये होश, वो कहते हैं ना होछापन, एक वो जो सो कॉल्ड, वो जो अपने अंदर स्मफिन कूल किड पाया जाता है ना, और अपने अंदर वो जो एक होछेपन की और वो जो शो ऑफ का मामला है वो बड़ा आम हो चुका है। अब शादी की तकरीब में जनाब पहले एक सास ने अपने दामाद को एक राइफल गिफ्ट कर दी थी, वो एक आम रिवाज बढ़ गया है। यानी आप किसी को कोई गिफ्ट दें, कोई कंसिडरेबल हो, जो उसके काम भी आए, जो उसकी खुशी का बायस बने, आपकी याद दहानी कराए, गैर कानूनी वायलेंस वाली चीज़ें आप उनको गिफ्ट कर रहे हैं। शेर यहाँ पे पालना एक ऐसे हो गया है जैसे किसी के लिए ना बड़े एक फ़ख्र की बात है, कि हम फ़ख्र की जनाब बात है कि हम शेरों को पाल रहे हैं, हमारे पास शेर है। शेर से आपकी निस्बत ऐसे नहीं जुड़ती। शेर रखने से कोई शेर नहीं बनता। शेर का जिगड़ा आपके अंदर पहले से मौजूद होता है, वो अल्लाह की तरफ से गोड गिफ्टेड है। तो ये गिफ्ट होना चाहिए, अल्लाह से ये मांगना चाहिए कि अल्लाह हौसला दे, तंदुरुस्ती दे, बहादुरी दे। तो ये भट्ट साहब जनाब, इन्होंने पाकिस्तान की क्या खिदमात की हैं जो टिकटॉकर, मैं तो पहले टिकटॉक के खिलाफ इसलिए हूँ कि आपको पता माशरे में बदअमनी और बल्कि इवन के मुल्क की सलामती के लिए ख़तरा बना पड़ा है टिकटॉक, और सारी गंदगियाँ, सारी फवाशियाँ और यानियाँ, इसका मौजब जो है वो टिकटॉक है। और रजब भट्ट साहब जनाब वो हमारा भाई है, हमें कोई एतराज़ नहीं है, टिकटॉक बनाए यार, हम भी बना लेते हैं, हम भी एक वीडियो रिकॉर्ड कर लेते हैं, लेकिन हमारा कोई वो जरिया माश नहीं है। अपना तारुफ क्या करवाते हैं, मैं टिकटॉकर हूँ, अपना तारुफ क्या करवाना, मैं यूट्यूबर हूँ, स्ट्राइक आए तो वो गए आप पेशा। हाँ, इन्होंने एक काम अच्छा किया, इन्होंने अपने आप को डाइवर्ट कर दिया, कन्वर्ट कर लिया है, वो ट्रांसफॉर्मेशन कर लिया है कि टिकटॉक के वी लोग से, माँ बाप के साथ जो वी लोग कर करके उन्होंने पैसा कमाया। और आवाम की भी दिमागी कैफियत चेक करें कि वो कोई कंटेंट जो माशरे की इसलाह के लिए हो, जो वो कंटेंट आपकी बेहतरी के लिए हो, आईटी टेक्नोलॉजी एआई ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ हो, माशरे में बेहतरी तब्दीली लाने वाली हो, आपको टेक्नो जो है वो सावी बनाए, आपको इंट्रोडक्शन इसमें करवाए, आपको एक अच्छा मयार दे, मयार ज़िंदगी दे, ज़िंदगी के अच्छे तरीके संवरने के बताए, आपकी सेहत के हवाले से हो। माशरा ये नहीं देखना चाहता, माशरा क्लैशन को, वायलेंस, शेर के बच्चे, टिकटॉकर्स, यूट्यूबर, वी लोगर्स देखना चाहते हैं। और कम से कम यार मुल्क के लिए कोई खिदमात हैं आपकी, आपने कोई साइंस और टेक्नोलॉजी पे काम किया है, आपने कोई आईटी एक्सपोर्ट बढ़ाई है, आपने कोई खबरें दी हैं अंदर से, कोई आपने मुल्क की सलामती के लिए कोई काम किया है, आपने आवाज़ बुलंद किया है कोई अपनी आज़ादी के लिए, आपने मुल्क के लिए, कौम के लिए आपने कोई शऊर दिया है। टिकटॉक का कौन सा शऊर दिया, ऊपर से आपने उस पैसा जिसको लोग, कई लोग तो दिमाग से वो हराम भी कहते हैं, उससे बनाया हुआ पैसा बटोरा आपने और आगे से अपने बिजनेस स्टार्ट कर लिया। तो ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, हलाल है हराम है, ये तो आपका अपना मामला है। लेकिन तनकीद ये इसलिए है कि जनाब आप टिकटॉकर है, आपका कोई प्रोफेशन नहीं है, आप कोई साफ़ी नहीं है, आप कोई एक्सपर्ट नहीं है, आप कोई ऑपरेशंस मैनेजमेंट एचआर, आप कोई साइंस टेक्नोलॉजी, आप कोई साइंटिस्ट, आप कोई इंजीनियर डॉक्टर नहीं है, आप कोई एआई एक्सपर्ट नहीं है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर नहीं है, टिकटॉकर है, वीलॉगर है, आप कोई स्पोर्ट्समैन नहीं है। तो ये प्रोफेशन है आपकी, लेकिन आप यहाँ माशरे में इंट्रोडक्शन किया जनाब। खैर, उनको पुलिस ने गिरफ्तार किया जनाब वो शेर का बच्चा रखने में और के वजह से, और जो गैर कानूनी असला रखने की वजह से उनको हवालात की सैर करनी पड़ी है। चलें वो बाहर आ जाएंगे, मेरी उनके लिए नेक तमन्नाएं हैं, दुआएं हैं कि वो जो लोगों के लिए अच्छे काम करते हैं। मैंने ये भी सुना यहाँ पे एक अप्रिसिएशन भी करनी ज़रूरी है कि वो लोगों के लिए चैरिटी और बड़े काम करते हैं, लेकिन फिर दूसरी तरफ वो तनकीद भी लोग करते हैं कि यार हराम का पैसा कमाया उसे मस्जिद भी बना लो तो वो आपके काम नहीं आती।
اچھا ذریعہ معاش ہو، حلال کمایا اور وہ آپ کے اولاد کے لیے، نسلوں کے لیے کام آتا ہے اور آپ کے لیے وہ دعا کا باعث بنتا ہے. لیکن چلیں لوگوں کی مدد ہو رہی ہے، اس پہ اب کیا کہہ سکتے ہیں. گنڈا پور صاحب نے کہا ہے کہ ہمیں بھی کلیئرٹی نہیں ہے کہ جو وہ سول نافرمانی کی تحریک جناب چلانی تھی اس پہ بھی کوئی غیر ختمی جو ہے غیر سرکاری نتائج آئے ہیں. تو ابھی ہم ہے نا اس کے اوپر کوئی موقف نہیں ہے. جو انہوں نے خواجہ آصف کو آڑے ہاتھوں لیا ہے، پھر حکومت اور ریاست پہ چڑھ دوڑنے کی قسم کھائی ہے کہ جناب ہم مسئلہ لے کے آئیں گے تو آپ کو بھاگنے کا موقع نہیں ملے گا، پھر مر جائیں گے، مار دیں گے. وہی بڑکیں اور وہی پھر بےچارے وہی ان کے کلٹ اور وہی فالوورز جو ان کو اندھوں کی طرح ان کی تقلید کرتے ہیں اور یہ عقل سے ان کے آ رہی ہیں کہ یار یہ شخص جب مرضی تماشا لگاتا ہے، جب مرضی ہمیں جو ہے وہ بلیک میل کرتا ہے، ہمیں جناب ابھارتا ہے، انسٹیگیٹ کرتا ہے، پرووک کرتا ہے اور ریاست کے خلاف جناب ہمیں چڑھ دوڑنے کی قسمیں کھلاتا ہے اور حلف اٹھاتا ہے اور حلف اٹھا کے بھاگ جاتا ہے. کہتا ہے کہ بھائی گولیاں کیوں چلائیں، فلاں کیوں چلائیں ہیں. وہ کہتے ہیں یار ثبوت دے دو، لاش لے آؤ، کوئی ہمیں کوائف دے دو، لیکن اس کے باوجود کوئی بندہ ملتا نہیں ہے. خیر یہ اس پہ میرا کوئی رائے نہیں ہے. دوسری ریاست پہ جو بھی چڑھ دوڑے گا، ریاست پہ جو بھی حملہ ور ہوئے گا، ریاست اپنا بھرپور دفاع کرنا جانتی ہے، ریاست اپنی ریٹ قائم کرنا جانتی ہے اور وہ ریاست ریٹ قائم کر چکی ہے. اگر آپ اسلحے کی یہ دھمکیاں دوز دھمکیوں سے کام لیں گے اور مذاکرات نہیں کر سکتے اور ملک و قوم کو اسی ہجان کی کیفیت میں رکھنا ہے، یہی کام اگر نون لیگ بھی کر رہی ہوتی تو تنقید کا دروازہ ایسا کھلا چھوڑتے کہ ان کا بھی یہ جو ہے نا وہ 14 طبق روشن ہوتے. کوئی بھی پارٹی اب یہ آپس میں ان کے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا بھی ایک تماشا بنا ہوا ہے کہ وہ ایک بات وہ کہتے ہیں نا کہ کہیں پہ نگاہیں کہیں پہ نشانہ، بات اس کو بنا کے مدعا گیس کی پرائس کو، اب اصل اپنے مطالبات کی بات ہے. تو یہ دونوں خدارہ ملک کو جو ہے نا وہ اس ہجان کی اور معیشت اگر تھوڑی سی بہتری کی طرف چل رہی ہے، اسٹاک ایکسچینج بہتر ہو رہی ہے اور اگر ریکارڈ بن رہے ہیں، اگر ہمارے پاس پروجیکٹ آ رہے ہیں، اگر بد امنی سے ہٹا رہے ہیں، پاک فوج لڑ رہی ہے آئی ایس پی آر کے مطابق جو پچھلے 43 جہنم حاصل کیے ہیں، یا ہمارے آپریشن چل رہے ہیں، ملک میں دہشت گردی کو ختم کیا جا رہا ہے، خدارہ ساتھ دیں، پورے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھیں اور یہ نیازی صاحب کو بھی یہ سارے ٹرائل سے گزاریں. ہر ایک بندے کو جس نے بھی لوٹا ہے، جس نے بھی پیسہ لوٹا ہے، جس نے بھی یہ پاکستان کے ساتھ غداری کیا ہے، جس نے بھی ملک کے ساتھ تماشا بنایا، جس نے بھی ملک کے ساتھ غداری کیا، جس نے بھی ملک کا جناب تماشا بنایا، جس نے بھی ملک کے لیے بد امنی، انتشار، فساد، جلاؤ گراؤ والا معاملہ کیا، سزا دینی چاہیے. اور اگر کوئی معافی مانگتا ہے تو اس کو گزاریں ٹرائل سے. یہ تو قدرتی اصول ہے نا کہ آپ نے گناہ کیے ہیں تو آپ جنت میں جائیں گے ضرور، لیکن اپنی اعمال کا جناب وہ بھگت کے جائیں گے تو آپ جائیں، آپ کا یہ بنتا ہے. 2018 میں بھی جناب یاد ہوگا آپ کو بھارت کی جو مثال آپ کو بتائی ہے کہ وہ ایک استاد کو زبردستی اغوا کر کے شادی کروا دی. آپ نے اگر وعدے کیے ہوں کسی اور سے اور اگر آپ اسے آنکھیں دکھا دیں تو پھر وہ ہاتھ پلہ تو مارے گا نا. 2018 میں بھی اگر آپ نے زبردستی سے شادی کروا دی تھی، قوم کو جناب اتنے بڑے جو ہے المیہ اور سانے سے گزارا ہے، تو اب اس بھگت رہے ہیں ہم سارے، تو اس کی اب وہ جو سزا وقفات عمل والا معاملہ چل رہا ہے تو وہ اب بھگتے ہیں آپ. لیکن پھر بھی دعا وہی ہے کہ سارے پی ٹی آئی ہو، پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، کاف لیگ ہو، جے یو آئی ہو، ایم کیو ایم ہو، ملک کے لیے یار سوچیں، ملک کے لیے آگے بڑھیں، ملک کے لیے ایک دوسرے کو تحمل سے برداشت کریں اور جو یہ اپنے ذاتی مفاد ہیں ان کو دور پھینکیں، بگائیں ان کو اور ملک کے لیے آگے چلیں اور ملک کو آگے چلائیں اور یہ ملک کا کوئی نام روشن کریں. ہمارے جو لوگ کام کرتے ہیں ان کو پروجیکٹ لگانے دیں، کاروبار کرنے دیں، آسانیاں پیدا کریں، آئی ایم ایف سے جان چھڑوائیں. ریاست کی جناب وہ جو یہ بار بار ان کو یہ جو دہشت گردی سے نمٹنا پڑتا ہے ان میں بھی ان کا ساتھ دیں، ہم تو ساتھ ہیں. تو یہ اب سارے ایک دوسرے کو نا اس برف کو پگھلائیں اور ملک کے لیے آگے بڑھیں اور ایک دوسرے کو معاف کریں. اور معافی مانگ لینے سے